अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम फ़िरासत कुरान में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन, आज हम सूरह अल-बक़रा की आयत से अपना सबक शुरू करेंगे। अल्फाज की वजाहत को देखेंगे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। बदीउ ईजाद करने वाला है, बा दाल आइन बदआ यबदऊ से ये इसम मुबालगा है। बग़ैर नमूने के कोई चीज़ ईजाद करना, दीन में कोई ऐसा काम ईजाद करना जिसकी अहद नबवी में कोई मिसाल ना हो, वो क्या कहलाता है? वो बिद्दत कहलाती है। अस्समावाती आसमानों, सीन मीम वाव, वल अर्द और ज़मीन का, अलिफ रॉ दौद अल अर्द का रूट। व इज़ा और जब क़दा वो फ़ैसला करता है अमरन किसी काम का, फ़इन्नमा तो बेशक, यक़ूलु वो कहता है, लहू उसके लिए, कुन हो जा, फ़यकून तो वो हो जाता है। व क़ाला और कहा, अल्लज़ीना उन्होंने जो, ला यालमून नहीं इल्म रखते, लौला क्यों नहीं, युकल्लिमुना कलाम करता हमसे, युकल्लिमु और इसके बाद ना तो हमसे का मायने दे रही है, काफ लाम मीम, कल्लमा युकल्लिमु बात करना, अल्लाहु अल्लाह, औ या तातीना आती हमारे पास, आयतुन कोई निशानी, कज़ालिका इसी तरह, कौला कहा था, अल्लज़ीना उन्होंने जो, मिन क़ब्लिहिम उनसे पहले थे, मिसला मिसल यानी मानिंद, कौलिहिम उनकी बात के, तशाबहत मुशाबे हो गए, शीन बा हा, तशाबहा यतशाबहु एक दूसरे के साथ मुशाबे होना, कुलूबुहुम दिल उनके, क़द तहकीक, बैयन्ना वाज़े कर दी हमने, बा या नून, बैयना या बैयनु खोल कर बयान करना, एहतमाम के साथ वाज़े करना, अल आयाती आयात, लिकौमिन उन लोगों के लिए, युक़िनून जो यकीन रखते हैं, युक़िनून या क़ाफ नून, आइकना युक़िनु यकीन करना। इन्ना बेशक हमने, अरसलना का भेजा हमने आपको, अरसल के बाद ना, हमने का आपको, यानी दो ज़मायर हैं इस लफ्ज़ के अंदर, बिलहक़्क़ी साथ हक़ के, बशीरन खुशखबरी देने वाला। बशीरन पे और अगर आप देखें तो ज़बर की तनवीन आ रही है, जो इस बात की अलामत है कि यहाँ पर ये इसम है। इसका रूट क्या है? बा शीन रा। व नज़ीरा और डराने वाला, यहाँ भी आप देखिए तो ज़बर की तनवीन आ रही है, इसका मतलब है यहाँ ये इसम है। वला और ना, तुसअलु आपसे सवाल किया जाएगा, तुसअलु सअला यसअलु से पीछे भी हम ये लफ्ज़ कर चुके हैं, सवाल करना, अन अस्हाबिल जहीम साथियों के बारे में जहन्नम के, अन अस्हाबी सहाबी की जमा अस्हाब, स्वाद हा बा, वलन और हरगिज़ नहीं, तरदा राज़ी होंगे, तरदा रौ दौद या रदिया यरदा मतलब क्या है? राज़ी होना। अन का आपसे, अल यहूदू यहूद, वला और ना, अन नसारा नसारा, हत्ता यहाँ तक के, तत्तबिआ आप पैरवी करें, तत्तबिआ ता बा आइन, इत्तबा यत्तबिउ पैरवी करना, इत्तबा करना, मिल्लतहुम उनके तरीक़ों की, कुल कह दीजिए, इन्ना बेशक, हुदा हिदायत, अल्लाही अल्लाह की, हुआ वही, अल हुदा हिदायत है, वला इन और अलबत्ता अगर, इत्तबाता पैरवी की आपने, इत्तबाता और तत्तबिआ दोनों का रूट आप देखें सेम है, ताबा आइन, सिर्फ यहाँ पर लफ्ज़ की शक्ल बदली हुई है। तत्तबिआ में भी आप पैरवी करें, इत्तबाता में भी पैरवी की आपने, तो दोनों में बेसिकली जो ज़मीर है वो आप यानी
سامنے والے سیکنڈ پرسن کی بات کے معنوں میں آ رہی ہے. اہواءہم ان کی خواہشات کی، بعد اس کے، الذی جو جاءکا آ گیا آپ کے پاس، من العلم علم میں سے، ما نہیں، لکا آپ کے لیے، من اللہ اللہ سے یعنی بچانے والا، میں ولی کوئی حمایتی. ولی پیچھے ہم کر چکے ہیں، واو لام یا دوست کے معنوں میں بھی آتا ہے، مددگار، حمایتی. ولا اور نہ نصیر کوئی مددگار، نون صاد را. الذین وہ لوگ جو، آتیناہم دی ہم نے انہیں، حمزہ تا یا، الکتابہ کتاب، یتلونہ وہ تلاوت کرتے ہیں اس کی، یتلونا تا لام واو تلا یتلو سے سمجھ کر پڑھنا، حق کا جیسا یعنی حق ہے، تلاوتی ہی اس کی تلاوت کا، یتلونہ میں بھی اور تلاوتی ہی میں بھی دونوں کا روٹ سیم ہے، تا لام واو. اولئکا یہی لوگ ہیں، یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں، بہی اس پر، ومن اور جو کوئی، یکفر کفر کرے گا، بہی اس کا، فاولئکا تو یہی لوگ ہیں، ہم وہ، الخاسرون جو خسارہ پانے والے ہیں. یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل، اذکروا یاد کرو، نعمتی میری نعمت کو، التی وہ جو، انعمت انعام کی میں نے، انعمت اور نعمتی دونوں کا روٹ سیم ہے، نون عین میم، انعام اردو میں بھی ہم پڑھتے ہیں، علیکم تم پر، وانی اور بے شک میں، فضلتکم فضیلت دی تھی میں نے تمہیں، فضیلت فضل سے، فا ضاد لام، فوقیت دینا، فضیلت دینا، برتری دینا، علی العالمین تمام جہانوں پر، واتقوا اور ڈرو، واو قاف یا ڈرنا بچنا، یومن اس دن سے، لا تجزی نہیں کام آئے گا، نفسن کوئی نفس، ان نفسن کسی نفس کے، شیئن کچھ بھی، ولا اور نہ، یقبلو قبول کیا جائے گا، منہا اس سے، عدلن کوئی بدلہ، ولا اور نہ، تنفعہا نفع دے گی اس کو، تنفعہا اس میں آپ خود دیکھ رہے ہیں نفع کی بات خود سمجھ آ رہی ہے، نون فا عین، شفاعتن کوئی سفارش، ولا ہم ینصرون اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے. وَإِذِ ابْتَلَا اور جب آزمایا، اِذِ ابْتَلَا ابتلا با لام واو، ابتلا یبتلی آزمانا، ابراہیمہ ابراہیم کو، ربہ اس کے رب نے، بکلماتن چند کلمات سے، فَأَتَمَّهُنَّ تو اس نے پورا کر دیا انہیں، فَأَتَمَّهُنَّ تا میم میم، اتم یتمو، اصل میں یہ اتمما اور یتممو تھا، معنی کیا ہے؟ پورا کرنا. قال فرمایا، انی بے شک میں، جاعلو کا بنانے والا ہوں تجھے، جاعلو اور اس کے بعد آپ دیکھیں ضمیر آ رہی ہے کا کی، جیم عین لام، جعلا یجعلو سے اسم فاعل ہے، بنانا مقرر کرنا، للناسی لوگوں کے لیے، اماما امام، قال کہا، ومن ذریتی اور میری اولاد میں سے، قال فرمایا، لا ینالو نہیں پہنچے گا، ینالو نون واو لام، نالا ینالو سے پہنچنا حاصل کرنا، عہدی عہد میرا، الظالمین ظالموں کو، وَإِذْ اور جب، جعلنا بنایا ہم نے، البیتا بیت اللہ کو، مثابتاً لوٹنے کی جگہ یعنی مرکز، مثابتاً تا واو با صابہ یسوبو سے اسم ظرف ہے، اصل میں یہ کیا تھا؟ مسوبتن، مسوبتن تھا، مطلب کیا ہے؟ لوٹنا.